मसीह यस्सु के पाक बरकत और जलाली नाम में आप सबको इवेंजलिस्ट राधिका सदीक मसीह का सलाम। शुक्रगुजारी करते हैं जिंदा खुदा की जो बड़ा मेहरबान है। तो मेरे अजीज़ों, आज हम सीखेंगे खुदा के कलाम अक़दस में से जो मेरा कलाम अक़दस का टॉपिक है। यहाँ पे मेरे पास खुदा का कलाम अक़दस का टॉपिक है, तेरे कलाम ने मुझे ज़िंदा किया। खुदा का कलाम हमें ज़िंदगी बख्शता है। खुदा का कलाम जब जब नाजिल होता है वो नामुमकिन को मुमकिन बना देता है। जिंदा का खुदा का कलाम जब जब नाजिल होता है तब तब नामुमकिन का मुमकिन बनना शुरू हो जाते हैं। जिंदा खुदा का कलाम जिस जगह पे नाजिल होता है वहाँ पे मुर्दा दिल जिंदा हो जाते हैं, वहाँ पे सूखी हड्डियाँ दोबारा रिपेयर हो जाती हैं, वहाँ पे मुर्दे जी उठते हैं, वहाँ पे नामुमकिन चीज़ें में मुमकिन बनती हुई नज़र आती हैं। क्योंकि खुदा ही का कलाम जो है वो अज़ल से है और अब तक कायम रहेगा। ये हमेशा से है और हमेशा तक कायम रहेगा। और ये कलाम जिस जगह पे नाजिल हो जाए उस जगह पे हालात पहले जैसे नहीं रहते, बल्कि हालात बदल जाते हैं, तकदीरें बदल जाती हैं। नामुमकिनात का खुदा वो मुमकिन कर देता है। वो खुदा जो खुदा कदूस है, वो खुदा जो खुदा मुहीब है, वो इस कलाम को जब नाजिल करता है तो हमें मोजज़ात होते हुए नजर आते हैं, हमें हर एक प्रॉब्लम जाती हुई नजर आती है और हमें बड़े ही जलाली रासी निकल नजर आते हैं। तो मेरे अजीज, हम खुदा के कलाम अक़दस में से सीखेंगे। यहाँ पे मेरे पास ज़बूर 119 है और उसकी वर्ष जो है वो 48 आयत से लेकर 50 आयत तक है। 48 से लेकर 50 वर्ष तक हम खुदा के कलाम अक़दस में से सीखेंगे। यहाँ पे कलाम खुदा बयान करता है, मैं अपने हाथ तेरे फरमान की तरफ जो मुझे अजीज़ है उठाऊंगा और तेरे आइन पर ध्यान करूंगा। जो कलाम तूने अपने बंदा से किया उसे याद कर, क्योंकि तूने मुझे उम्मीद दिलाई है। मेरी ज़िंदगी में यही मेरी तसल्ली है कि तेरे कलाम ने मुझे ज़िंदा किया। दाऊद खुदा का बंदा कहता है कि खुदाया, मेरी ज़िंदगी में, मेरी मुसीबत में यही मेरी तसल्ली है कि तेरे कलाम ने मुझे ज़िंदा कर दिया। दाऊद इकरार कर रहा है कि खुदा का कलाम ज़िंदा करता है। कलाम खुदा जब यीशु मसीह के मुंह से निकलता है, यीशु मसीह का ज़ुबान मुबारका से जारी होता है, तो 4 दिन का मुर्दा जिसको कब्र के अंदर जाए हुए 4 रोज हो चुके हैं, वो भी कफन समेत कब्र में से बाहर निकल आता है। तो कैसे मुमकिन है कि खुदा का कलाम आपको जिंदगी ना दे? कैसे ये हो सकता है कि खुदा का कलाम आपको तवानाई ना बख्शे? कैसे हो सकता है कि खुदा का कलाम आपकी बीमारियों को दूर ना करे? कैसे हो सकता है कि खुदा का कलाम आपकी परेशानियों को दूर ना करे? वो सब कुछ करने पे कादिर है और वो करेगा भी, क्योंकि कलाम खुदा यहाँ पे बयान करता है कि दाऊद खुदा का बंदा कहता है, मेरी मुसीबत में मेरी तसल्ली यही है कि तेरा कलाम जिंदगी बख्शता है। दाऊद कह रहा है, मेरी मुसीबत आती है लेकिन उसमें भी मुझे तसल्ली है कि तेरा कलाम जिंदगी बख्शता है। और मेरी मुसीबत अगरचे कितनी ही बड़ी क्यों ना हो, दाऊद कहता है, मैं इसमें भी जिंदगी पाऊंगा। चाहे मेरी जंग कितनी ही बड़ी क्यों ना चल रही हो, मैं इसमें भी जिंदगी पाऊंगा, क्योंकि तेरा कलाम मेरे साथ है और तेरा कलाम जिंदा कर देता है। वो मुर्दा बदनों को ज़िंदा करता, वो मुर्दा दिलों को ज़िंदा करता, वो मुर्दा हड्डियों को ज़िंदा कर देता है। जब हम हिस्कियल 37 बाब को रीड करते हैं तो हिस्कियल 37 बाब हमें इस बात की शहादत देता है कि खुदा का कलाम सूखी हड्डियों पर दोबारा गोश्त चढ़ाने की कुदरत रखता है। यहाँ पे हिस्कियल 37 बाब की जब हम 4 आयत को देखते हैं तो यहाँ पे खुदा का कलाम बयान करता है, खुदावन का हाथ मुझ पर था। ये पहली आयत है और इसी की आयत नंबर जब हम 4 पे आते तो खुदा का कलाम बयान करता, फिर उसने मुझे फरमाया, तू इन हड्डियों पर नबूवत कर और इनसे कह, ऐ सूखी हड्डियों, खुदा का कलाम सुनो। खुदावन खुदा इन हड्डियों को यूं फरमाता है कि मैं तुम्हारे अंदर रूह डालूंगा और तुम जिंदा हो जाओगी और तुम पर नसें फैलाऊंगा और गोश्त चढ़ाऊंगा और तुमको चमड़ा पहनाऊंगा और तुम में दम फूंकूंगा और तुम जिंदा होगी और जानोगी कि मैं खुदावंद हूँ।
پس میں نے حکم کے مطابق نبوت کی، اور جب میں نبوت کر رہا تھا تو ایک شور ہوا، اور دیکھ زلزلہ آیا، اور ہڈیاں آپس میں مل گئیں، اور ہر ایک ہڈی اپنی ہڈی سے، اور میں نے نگاہ کی تو کیا دیکھتا ہوں کہ نسیں اور گوشت ان پر چڑھ آئے، اور ان پر چمڑے کی پوشش ہو گئی، پر ان میں دم نہ تھا۔ تب اس نے مجھے فرمایا کہ نبوت کر، تو ہوا سے نبوت کر، اے آدم زاد، اور ہوا سے کہہ، خدا یوں فرماتا ہے کہ اے دم، تو چاروں طرف سے آ اور ان مقتولوں پر پھونک کے زندہ ہو جائیں۔ پس میں نے حکم کے مطابق نبوت کی، اور ان میں دم آیا، اور وہ زندہ ہو کر اپنے پاؤں پر کھڑی ہوئیں، ایک نہایت بڑا لشکر۔ یہاں پہ حزقیل کہہ رہا خدا نے مجھے کہا ان سوکھی ہڈیوں پر نبوت کر۔ وہ رویا میں گیا اور اس نے دیکھا کہ خدا سے کہہ رہا نبوت کر۔ پورا علاقہ ہڈیوں سے بھرا ہوا تھا، وہ ہڈیاں سوکھ چکی تھیں، وہ ہڈیاں ایسی ہو چکی تھی کہ جن سے آپ کہہ سکتے کہ کوئی امید نہ ہو۔ خدا ناممکن کو ممکن بنانے کی قدرت رکھتا ہے۔ ایسی چیزیں جو انسان کے لیے ناممکن ہو جاتی ہیں، خدا انہیں بھی ممکن بنا دیتا ہے۔ یہاں پہ خدا نے کہا حزقیل نبوت کر، انسو کی ہڈیوں پر نبوت کر کے تم پہ نسیں چڑھیں گی، تم پہ گوشت چڑھے گا، اور تم جیتی جان بن جاؤ گی۔ حزقیل نے ویسا ہی کیا، اس نے نبوت کرنا شروع کی اور خدا کا کلام بیان کرا۔ ان ہڈیوں پہ نسیں چڑھنا شروع ہوئی، ان ہڈیوں پہ گوشت چڑھنا شروع ہوا، اور ان کے اوپر چمڑا بھی چڑھا۔ ایک وہ بدن پورا پریپیئر ہو چکا تھا۔ تو میرے عزیزو، اب یہاں پہ حزقیل کہہ رہا ہے پھر ان میں دم نہ تھا، تو میں نے خدا سے کہا کہ ان میں اب تو دم نہیں ہے۔ تو خدا نے کہا پھر نبوت کر، اور چاروں طرف کی ہوا سے کہہ کہ ان کے اندر داخل اور انہیں دم بخش۔ تو اس نے ایسی ہی نبوت کی، اور پھر حزقیل خدا کا بندہ کہتا ہے اور وہ زندہ ہو کر اپنے پاؤں پر کھڑی ہوئی۔ وہ ہڈیاں جو بے جان پنجر سنسان تھی، ان پر نسیں چڑھی، ان پر گوشت چڑھا، ان میں بلڈ آیا، ان میں گردش ہوئی، ان پر چمڑے کی پوشش ہوئی، ان پر پورا ایک چمڑا چڑھایا گیا جیسے انسانی بدن کا ہوتا ہے، اور یہ گو کہ ایک نہایت بڑا لشکر۔ یہ جتنی ہڈیاں سوکھی ہوئی پڑی ہوئی تھیں، ان سبوں پر نسیں چڑھی ہیں، ان سبوں پر خدا کا جلال جاری ہوا ہے۔ زندہ خدا جب آئے گا تو وہ آپ کو کیسے بیماری کے اندر میرے عزیزوں چھوڑے گا؟ وہ آپ کو نہیں چھوڑ سکتا بیماری کے اندر، وہ نہیں چھوڑ سکتا آپ کو پریشانی کے اندر، وہ نہیں چھوڑتا مشکلاتوں کے اندر، کیونکہ اس کا وعدہ ہے کہ تمہارے ماں باپ، تمہارے بہن بھائی، تمہارے رشتہ دار، تمہارے دوست تو تمہارا ساتھ چھوڑ سکتے ہیں، لیکن میں تجھے ہرگز نہ چھوڑوں گا۔ استثنا کی کتاب میں اس نے بیان کیا، استثنا میں اس نے بیان کر دیا کہ میں تمہیں نہ چھوڑوں گا۔ اور جب وہ کہہ رہا ہے میں تمہیں نہ چھوڑوں گا، تو یہاں پہ وہ سوکھی ہڈیوں پر بھی گوشت چڑھا رہا ہے۔ داؤد کہہ رہا ہے میری مصیبت میں مجھے یہی تسلی ہے کہ تیرا کلام مجھے زندہ کرے گا، تیرا کلام مجھے زندہ کرے گا۔ اس نے مردہ لازر کو زندہ کیا، اس نے یائر کی بیٹی کو زندہ کیا۔ کلام جب نازل ہوتا ہے تو ناممکن کام بھی ممکن بن جاتے ہیں۔ سائنس کہتی ہے مردہ زندہ نہیں ہو سکتا، جب کلام آیا تو اس نے 4 دن کے لازر کو حکم کیا اور لازر قبر میں سے باہر آ گیا۔ سائنس کہتی ہے مرا ہوا انسان زندہ نہیں ہو سکتا، اس نے یائر کی بیٹی کو کہا اٹھ کھڑی ہو، تو وہ کھڑی ہو گئی، وہ جیتی جان بن گئی۔ سائنس سوکھی ہڈیوں پر یہ نہیں کہہ سکتا کہ دوبارہ ان پر نسیں چڑھ سکتی ہیں، یہ دوبارہ جی سکتی ہیں، نہیں۔ سائنس اس کو یہ کہتا ہے کہ یہ ختم، ڈیڈ ہے، لیکن خدا کا کلام انہیں زندہ کر دیتا ہے۔ خدا کا کلام ان پر گوشت نسیں چڑھا دیتا ہے، خدا کا کلام ان پر چمڑا چڑھا دیتا ہے، خدا کا کلام ان میں دم پھونک دیتا ہے۔ جب آپ زندہ خدا کے جلال تلے چلیں گے، جب آپ زندہ خدا کی طرف نگاہیں رکھیں گے جیسے داؤد نے رکھی ہوئی ہیں، اور کہتا ہے کہ تیرا کلام جو ہے یہی مجھے زندہ کرنے کی قدرت رکھتا ہے، تو آپ پر بھی خدا کا کلام ایسے ہی نازل ہوگا، اور آپ کی زندگی کے اندر جتنے مردہ پارٹس آپ کو نظر آ رہے ہیں وہ جی اٹھیں گے۔
वो मुर्दापन आपकी गुर्बत का हो सकता है, वो मुर्दापन आपकी बेरोज़गारी का हो सकता है, वो मुर्दापन आपकी बीमारी का हो सकता है, वो मुर्दापन आपकी घरेलू परेशानियों का हो सकता है, वो मुर्दापन आपके बच्चों की प्रॉब्लम्स का हो सकता है, वो मुर्दापन किसी भी किस्म का हो सकता है। आज वो ज़िंदा हो जाएगा, आप शिफा पा जाएँगे, आप क़ुव्वत पा जाएँगे, आप अपनी परेशानियों से रहाई पा जाएँगे, आप फाइनेंशियली ब्लेस होंगे और आपकी गुर्बत चले जाएगी, आपकी बीमारी चले जाएगी जब आप इस कलाम पर निगाह करना शुरू कर देंगे। और खुदा के कलाम पर जब आपकी निगाहें होंगी तो आप बड़े बड़े मौजज़ात और खुदा का जलाल देखेंगे, आप खुदा के अबर को देखेंगे तो खुदा का अबर आप पर जारी होगा। आप खुदा से कलाम मांगेंगे और आप देखेंगे मौजज़ात को, आप देखेंगे नामुमकिन चीज़ों को मुमकिन बनते हुए। तो मेरे अज़ीज़ों, आपको सिर्फ खुदा के कलाम को मांगने की ज़रूरत है। आप दिन रात खुदा से कहिए, मुझसे बात कर, अपना कलाम मुझ पर नाज़िल कर। और खुदा का कलाम जब नाज़िल होगा तो अब वो आपको पहले जैसा नहीं छोड़ेगा, बल्कि वो आपकी ज़िंदगी के अंदर कुछ ना कुछ ऐसा करके जाएगा कि आप हैरान रह जाएंगे और आप ढेरों ज़िंदगियों के लिए भी गवाही का वसीला बन जाएंगे। आमीन। गॉड ब्लेस यू ऑल।